बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, बड़ा सवाल ये पैदा हो रहा है कि रिजवी बरादरान गए कहाँ पे। उनके बारे में बहुत सारी स्पेकुलेशंस हैं, बहुत सारी अफवाहें हैं। कई लोग बड़े दावे के साथ कह रहे हैं जब हुकूमत बिल्कुल खामोश है और कोई चीज़ कहने के लिए तैयार नहीं है तो फिर अफवाहें फैलेगी ना। फिर उन अफवाहों की बुनियाद के ऊपर ये मुकदमात दर्ज करते हैं। अभी हुकूमत एक जाल बिछा रही है और एक ऐसा तरीकाकार कर रही है कि मैक्सिमम कमजोर किया जाए तहरीके लब्बैक को, और उन्हें ये लगता है कि कोई मुमकिन रद्द अमल हो सकता है आने वाले दिनों में, उस रद्द अमल को पहले से ही बंदोबस्त कर लिया जाए। पहले इंटरनेट की बंदिश की एक बात पता चली, फिर एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन शुरू हुआ, फिर जनाब लिस्टें बनाई गई, वो लिस्टें दी गई कि तहरीके लब्बैक के इन सारे बंदों को पकड़ लिया जाए। बहुत सारे लोग जो है वो अब बयानात भी दे रहे हैं कि हमारा तहरीके लब्बैक से कोई ताल्लुक नहीं है। यही सारा कुछ 9 मई के बाद हमने देखा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ किया गया। तहरीके इंसाफ एक खालिसतन जमहूरी पॉलिटिकल पार्टी है। तहरीके लब्बैक का एक अलग तरह का तर्ज अमल रहा है जिससे कोई इत्तेफाक नहीं कर सकता। लेकिन ये जो कुछ उनके साथ हुआ ये जुल्म है, ये बर्बरियत है और ये एक जहालत है हुकूमत की जानिब से जो हुकूमत ने की है, और जुल्म को रोका जाना चाहिए। मेरी बदतरीन मुखालफत रही इस जमात के साथ, बल्कि मेरी दूबदू लड़ाई भी हुई इनके साथ, लेकिन इसके बावजूद मैं ये कहता हूं और मुझे कहना पड़ेगा कि इनको निहत्ते लोगों को घेर कर मारा गया, और उस वक्त मारा गया जब दुनिया को यह बताना था कि जनाब इसराइल के मामले में अगर कोई हमारे रास्ते में आएगा तो हम उसके साथ ये करेंगे, क्योंकि पॉलिसी इसराइल के मामले में शायद ये हुकूमत की अब बदल गई है और पैगाम इसी नौयत का मुझे लगता है कि देना मकसूद था। अब नाजरीन, इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट है वो मैं आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले देखें ये भाई दोनों गए कहां पे। एक तो जब कोई बंदा लापता हो जाता है तो फौरी तौर पे एबीएस की एक पिटीशन की जाती है हाई कोर्ट्स के अंदर, वो भी हमें दिखाई नहीं दे रही। थोड़ा बहुत एहतजाज सुनने में आ रहा है, कुछ जगहों पे हो रहा है तहरीके लब्बैक की जानिब से, लेकिन बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां भी हो रही हैं। फैमिली की तरफ से भी एक खामोशी है। पार्टी के अंदर जो दीगर लोग हैं वो भी सब अचानक गायब हो गए हैं, और ये दोनों भाइयों के बारे में कुछ पता नहीं है। पहले दिन जो इतलात आई वो ये कि एक भाई जख्मी है और दूसरा शायद वो भी जख्मी है। फिर इतला आई नहीं एक ठीक है, फिर इतला आई जी एक पकड़ा गया है, फिर इतला आई नहीं दोनों ही गायब हैं, दोनों पकड़े गए हैं। फिर इतला एक और दी गई कि जनाब ये साद रिजवी की ऑडियो ये सुन ले, वो भी जाली थी। फिर ये कहा गया जी कि दोनों भाई जो हैं उनका पता चल गया वो कहां पे हैं, अब उन्हें पकड़ने के लिए कोई कार्रवाई की जाएगी और उनको वार्न किया जा रहा है कि गिरफ्तारी दे दें। फिर वो बात भी बाउंस बैक हो गई। तो मीडिया को डिफरेंट खबरें दी है। इस वक्त जिन्होंने इन दोनों भाइयों को उठा लिया है वो फर्दर प्लान बना नहीं पा रहे, और वो ये चाह रहे हैं कि जब इन दोनों भाइयों को मंजरे आम पे लाया जाए या इनके बारे में मालूमात मंजरे आम पे लाई जाए तो मुमकिना जो रद्द अमल है इनकी जमात का उससे पहले कंट्रोल कर लिया जाए। लगता है कि कुछ ऐसा हो गया है जिसके बाद रियासती इदारे ये कैलकुलेशन कर रहे हैं कि जितना मैक्सिमम हो सके आने वाले दिनों में रद्द अमल को कंट्रोल किया जाए, और उसके लिए चीजों को अभी छुपाया जा रहा है और कभी एक खबर चलवाई जाती, कभी दूसरी, कभी तीसरी। अभी तक हकीकत सामने नहीं आई कि दोनों भाई हैं कहां। मेरी दानिश में जो मुझे समझ आती है, ऐसी सिचुएशन में बंदा हमेशा एजेंसियों के पास होता है, इंटेलिजेंस एजेंसियों के पास बंदा होता है, और वो उसको गिरफ्तारी डालते हैं या उसको मंजरे आम पे जब लेकर आते हैं तो उससे पहले वो बंदोबस्त करते हैं कि ये मलबा उनके ऊपर ना गिरे या कम से कम इसका रिएक्शन ना आए। ये होता है और वो इसका मैनेज करते हैं, जाली मुकाबला करके, कोई और चीज करके, डिफरेंट चीजें इसके अंदर प्लान की जाती हैं। अब जनाब आसिम मुनीर साहब के हवाले से इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियर एक पैगाम दिया है। ये 3-4 पैगाम आता है जो इमरान खान साहब ने दे दिया ऊपर नीचे अपने एक ही स्टेटमेंट में, और खान साहब ने भी जो है वो छोटा गेयर लगा दिया, गाड़ी को फुल जोर में डाल दिया है, और अब तेजी से खान साहब जो है वो आगे की तरफ बढ़ रहे हैं अपनी नई टीम के साथ। नई टीम परफॉर्म करती है नहीं करती, इनके बड़े टेस्ट हैं। यानी सुहेल अफरीदी का जो पहला टेस्ट है वो क्या है, इमरान खान से मुलाकात करना। वो उसने क्या किया मैं बताता हूं बाद में, लेकिन पहले इमरान खान साहब को सुने। इमरान खान ने कहा माजी के डिक्टेटर्स के अदवार में भी जुल्म और सितम की तारीख रकम की गई, मगर आसिम मुनीर ने हर हद उबूर कर ली है। यानी इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियरली बगैर कहे कह दिया कि आसिम मुनीर एक डिक्टेटर है। माजी के डिक्टेटर ने भी बड़ा जुल्म किया था, लेकिन आसिम मुनीर जितना जुल्म नहीं किया था। 2 साल में पाकिस्तान में सिविलियंस के कत्लेआम के 4 बड़े वाकयात हो चुके हैं, जिनमें पहला 9 मई, दूसरा 26 नवंबर, तीसरा आजाद कश्मीर और चौथा मुरीद के कत्लेआम है। अपनी ही अवाम पर ऐसा जुल्म किसी भी मुहज़्ज़िब मुआशरे में नहीं होता। सबसे ज्यादा बाइस तकलीफ बात यह है कि इन तमाम वाकयात में कोई बैरूनी दुश्मन नहीं,
بلکہ اپنی ہی پولیس، رینجرز اور پیراملٹری فورسز کے ہاتھوں اپنے ہی ہم وطنوں کو بے دردی سے شہید کیا گیا، جو سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ویڈیو سے ثابت ہے۔ مجھے اس بات کی بھی بہت تکلیف اور افسوس ہے کہ قتل عام کے جتنے بھی واقعات ہوئے، نہ ہی ان پر کوئی جوڈیشل کمیشن بنا، نہ ہی انکوائری ہوئی اور نہ ہی ذمہ داران کو سزا سنائی گئی۔ میں چاہتا ہوں کہ مرید کے قتل عام پر جوڈیشل کمیشن بنا کر آزادانہ تحقیقات کرائی جائے اور ذمہ داران کو قرار واقعی سزا دی جائے، کیونکہ قتل عام کے ان واقعات میں تعداد کے حوالے سے شدید ابہام پایا جاتا، جیسے کہ مرید کے واقعے میں سرکاری اطلاعات کے مطابق 4 مظاہرین جان سے گئے، جبکہ متاثرہ فریق کے مطابق حقیقی تعداد 400 سے 600 تک ہے۔ یہ ریان گرام ایک جرنلسٹ ہے، یہ ویسے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بہت خلاف ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی اس کے بہت ہی خلاف ہے، ایک دوسرے سے شدید نفرت کرتے ہیں، لیکن اس نے ایک دن پہلے یہ کہا تھا کہ اس کو تفصیلات بتائی جائیں، اور اس نے اپنا ایک پلیٹ فارم حاضر بھی کیا تھا کہ اس پہ بتائیں تفصیلات جو لوگ نہیں بتا سکتے پاکستان میں۔ یہ امریکی جرنلسٹ ہے، اس نے دعویٰ کیا کہ 1000 سے زائد لوگ اس میں قتل عام ہو گیا ان کا۔ اب یہ بڑی خوفناک انفارمیشن ہے۔ دیکھیں، جو لوگ میرے اپنے سورس نے جن پولیس والوں سے بات کی، اب پولیس والے جو ہیں وہ الگ الگ جگہوں پہ ڈیوٹی کر رہے تھے، جن 3 مختلف لوگوں سے بات کی انہوں نے جو تعداد بتائی وہ کم سے کم 60 بتائی ہے ایک بندے نے، اور جس نے زیادہ بتائی وہ اتنی زیادہ بتائی کہ میں نے وہ ڈر کے بارے وہ بتائی نہیں میں نے اپنے یوٹیوب چینل پہ کہ ایک عجیب و غریب سنسنی پھیل جائے گی کہ پتہ نہیں وہ معاملہ جو ہے اس کی تصدیق ہو سکتی ہے یا نہیں۔ تحریک لبیک کے جو مین لوگ ہیں وہ سارے کے سارے بالکل منظر سے غائب ہیں، کوئی نہیں بتا رہا کہ کتنے لوگ مارے گئے ہیں۔ قتل عام کی جوڈیشل انکوائری میں ذلے شاہ کے قتل میں ملوث آئی جی پنجاب عثمان انور سمیت آئی جی اسلام آباد ناصر رضوی کو ضرور شامل تحقیق کیا جائے، کیونکہ قتل عام کے ان واقعات میں یہ بھی حصے دار ہیں۔ میں تاکید کرتا ہوں کہ خیبر پختونخوا میں ہمارے کارکنان اور عوام بعد از نماز جمعہ مرید کے قتل عام کے خلاف احتجاجاً نکلیں۔ یہ کسی ایک سیاسی جماعت نہیں بلکہ تمام پاکستانیوں کا فرض ہے کہ وہ اس بربریت کے خلاف آواز اٹھائیں اور جوڈیشل کمیشن کے قیام کا مطالبہ کریں۔ اس ظلم اور بربریت کا راستہ نہ روکا گیا تو باری باری سب اس کی زد میں آئیں گے۔ وہی بات جو میں کہتا ہوں کہ باری باری سب کی باری، کوئی نہیں بچے گا۔ یہ اسٹیبلشمنٹ سب کو مارے گی، کیونکہ ان کا مفاد اتنا بڑا ہے کہ یہ سب سے لڑ پڑیں گے، ایک وقت آئے گا اور ساروں کو ماریں گے، ایک وقت آئے گا، باری باری ماریں گے۔ پھر جو پہلے مار کھایا ہوا ہوگا وہ سائڈ پہ ہو کے بیٹھ جائے گا، پھر نیا مار کھائے گا۔ لہذا مل کر ان کا مقابلہ کرو، ورنہ یہ باری باری سب کو ماریں گے۔ یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ باعث تشویش ہے۔ 2 مسلم ہمسایہ ممالک کے درمیان لڑائی کسی بھی مفاد میں نہیں ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تنازعات کو لڑائی کے بجائے مذاکرات کے ذریعے حل کرنا بہتر ہے۔ جس طرح یہاں 3 نسلوں سے مقیم افغان پناہ گزینوں کو دہائیوں کی مہمان نوازی کے بعد دھکے دے کر ملک سے نکالا گیا، وہ بھی افسوسناک ہے۔ ادھر تو مسجدوں میں اعلان کروائے جا رہے ہیں کہ افغانی آپ کے علاقے میں کوئی ہے تو نکالے اس کو۔ تو افغانستان ہمارا مسلم ہمسایہ ملک ہے، دہشت گردی سے متعلق معاملات بات چیت سے حل کیے جائیں۔ تاریخ سے ثابت ہے کہ ڈکٹیٹرز کبھی بھی امن نہیں لا سکتے، کیونکہ ملٹری ڈکٹیٹرز کو ملٹری سلوشن کے علاوہ کوئی حل نظر نہیں آتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔